बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। मैं गुलाम मुस्तफ़ा हूँ और आप हमारा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। आज 17 अगस्त है, साल 2026। उम्मीद है आप लोग जहां भी होंगे बखैर व आफियत होंगे। हम बात करने जा रहे हैं कि जो मक्का दिफाई मुआहिदा हुआ है, इस पर अब ट्रंप का बाकायदा स्टेटमेंट जो है वो सामने आ गई है और ये ट्रंप का सरेंडर है। ये बात आप याद रखें। बज़ाहिर तो आप लोगों को ये लग रहा है ना कि ट्रंप ने इस मुआहिदे की बड़ी खुशामद की है, इसको जो है वो तय दिल से कबूल कर लिया है और बड़ा इसको सराहा उसने, लेकिन हकीकत में ये उसका सरेंडर है। मैं इसकी तफसील जब आप लोगों के साथ खोलकर शेयर करूंगा तो आप मान जाएंगे। दूसरी तरफ हम बात करने जा रहे हैं कि जो मशरक़ वस्ता है वहां से किस तरीके के साथ जो है वो अब इनकी छुट्टी होने जा रही है। सऊदी अरब की जानब से एक बड़ा अटैक जो है वो किया गया है। पाकिस्तान का जवाब जो है वो भी इस पर आ गया है। इस पर हम तमाम तफसीलात को आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। उम्मीद है वीडियो आप लोग मुकम्मल समात फरमाएंगे। कमेंट सेक्शन में अपनी जो कीमती राय है उसका इजहार भी जरूर फरमाएं। पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा जो है वो भी कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर लिखें। सबसे पहले नाज़रीन मोहतरम हम बात करते हैं कि जो सऊदी अरब की जानब से एक नया अटैक किया गया है, एक नया हमला किया गया है। वो बुनियादी तौर पर जो हमला किया गया है वो यमन के जो हूसी हैं उनके ठिकानों के ऊपर ये अटैक हुआ है और ड्रोन के थ्रू जो है वो मिसाइल्स या बम जो होते हैं छोटे वो गिराए गए हैं और बाकायदा उसकी वीडियो जो है वो भी सोशल मीडिया के ऊपर अपलोड की गई है। आप ये वीडियो देख भी सकते हैं। यमनी मुसल्लह अफवाज ने अलजोफ में हूसी ठिकानों पर ड्रोन के जरिए बमबारी की है। वीडियो जो है वो भी उन्होंने बाकायदा ड्रोन के थ्रू जो बनाई है वो भी उन्होंने जारी कर दी। अब ये यमनी जो मुसल्लह अफवाज है ये मुकम्मल तौर पर सऊदी इत्तेहादी फोर्सेज हैं। सऊदी अरब की इनको लॉजिस्टिक, माली, हर तरह की सपोर्ट जो है वो मुकम्मल तौर पर इनको हासिल है। तो ये सऊदी जो है फोर्सेज हम इनको कह सकते हैं भी सऊदी फोर्सेज ये। तो इनकी जानब से, ये सऊदीया की जानब से ही इनडायरेक्टेड जो है वो इनके खिलाफ हमला किया गया है और ये हमला इस वजह से किया गया है, ये उनका एक जवाबी कार्रवाई है। क्यों? क्योंकि जजान के अंदर कल इतलात मसूल हुई अटैक पे, फिर दूसरे 2-3 और जो यमन के अंदर ही इलाके मौजूद हैं, जो यमन की सऊदी अरब की जो हमायत याफ्ता गवर्नमेंट है यमन के अंदर मौजूद है, उनके जो इलाके बनते हैं यानी यमन के हूसियों की जानब से उनके ऊपर अटैक किए गए। तो ये उसके जवाब में कार्रवाई जो है वो की गई है। तो इसकी अभी इतलात मौसूल हुई है तो मैंने आप लोगों के साथ जो है वो ये खबर शेयर की है। इसकी आपका पर क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताएं। ये मामला जो है वो मजीद बिगड़ता हुआ नजर आ रहा है और हल होते हुए इसमें कोई बेहतरी जो है या पेश रफ्त होती हुई अभी तक नजर नहीं आ रही। तो देखते हैं अब इसमें सालसी का किरदार अदा करने की कौन कोशिश करता है और ये मामला कब तक जो है वो खत्म होता है। दूसरी तरफ बड़ी अहम तरीन जो खबर है इस वक्त, जो बड़ा अहम तरीन मामला है वो है मक्का दिफाई मुआहिदे का। और जब से ये मुआहिदा हुआ है पूरी दुनिया के अंदर एक शोर शराबे वाला माहौल देखा जा रहा है। इस मुआहिदे को लेकर बहस मुबाहिस हो रही है। पाकिस्तान अगरचे इसमें शामिल है, तुर्किया शामिल है, सऊदी अरब शामिल है। तो पाकिस्तान के जो दुश्मन हैं वो भी इस मुआहिदे को लेकर बड़े परेशान हैं, वो इस चीज पर बात कर रहे हैं। इसके साथ साथ जो सऊदी अरब के जो दुश्मन मुमालिक हैं वो भी इस चीज को लेकर बात कर रहे हैं। इसके अलावा जो तुर्किया के दुश्मन मुमालिक हैं वो भी इस चीज को काफी ज्यादा परेशान है। अब एक तरफ ये सारे के सारे जो दुश्मनान मुमालिक हैं ये भी इस पर तशवीश का इजहार कर रहे हैं और अपना एक नया मुआहिदा कायम करने की कोशिश कर रहे हैं। दूसरी तरफ जो हमायती मुमालिक हैं जिनके साथ अच्छे रवाबत हैं, मसलन कतर है, मिस्र है, इंडोनेशिया है, इसके अलावा अगर हम बात करें तो अजरबैजान है और दूसरे जो इस तरह के मुमालिक हैं, वो जो है उनकी कोशिश है कि हम इस मुआहिदे के अंदर शमूलियत इख्तियार कर लें। वो जो मुमालिक हैं उनके साथ राब्ते कर रहे हैं, पाकिस्तान के साथ राब्ते हैं, तुर्किया के साथ राब्ते हैं, सऊदी अरब के साथ राब्ते हैं। तो चहमगोइयाँ हो रही हैं कि कतर शामिल होने जा रहा है, कुवैत शामिल होने जा रहा है, मिस्र शामिल होने जा रहा है, इंडोनेशिया से फलाना बयान आ गया है। तो इत्तेहाद बड़ा कायम हो सकता है। तो सदर ट्रंप की जानब से मुकम्मल तौर पर इस पर खामोशी थी, क्योंकि मशरक़ वस्ता के अंदर अमेरिका की फोर्सेस मौजूद हैं, उसके अड्डे मौजूद हैं। अगर इत्तेहाद हो रहे हैं तो ट्रंप का बयान ना आए ये तो मुमकिन ही नहीं है। फिर इस तरह की जंगी सूरत हाल के अंदर तो अब ट्रंप की जानब से एक स्टेटमेंट सामने आई है। अब ट्रंप ने जो बयान दिया है ना, उसके लफ्जों पर, उसके जुमलों पर आपने गौर करना है। मैं वो बयान आप लोगों के साथ उसका उर्दू तर्जमा शेयर करने जा रहा हूं। ट्रंप कहते हैं कि यह देखकर बहुत खुशी हुई कि सऊदी अरब, तुर्की और पाकिस्तान ने हाल ही में और बिल आखिर मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहिदा, मक्का जॉइंट डिफेंस एग्रीमेंट पर दस्तखत कर दिए हैं।
یہ ظاہر کرتا ہے کہ مشرق وسطی کس طرح متحد ہو رہا ہے اور وہ ممالک کس طرح بالآخر زیادہ بامانی انداز میں اپنا دفاع کرنے کے قابل ہو جائیں گے۔ ذکر کردہ تینوں اقوام کے عظیم قیادت کو مبارکباد۔ یہ ایک بڑا جرأت مندانہ اور پہلا قدم ہے۔ واہ، آخر پر اس نے لکھا ہے واہ، کیا بات ہے۔ اب یہ اس نے بیان جاری کیوں کیا ہے؟ بیان تو آپ نے بھی سن لیا ہوگا، یہ اس کا سرنڈر کیسے ہے؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر بیان جاری کیوں ہے؟ یہ سب سے بڑا عام ترین سوال ہے۔ بنیادی طور پر اس نے اب یہ جو خوشامد کی ہے نا سعودی عرب کی، ترکیہ کی، پاکستان کی، اب اس میں اس کی یہ کوشش ہے کہ میں ان ممالک کو اپنے اعتماد میں لے لوں مکمل طور پر، اور یہ مکمل ایران کے خلاف جو ہے یہ معاہدہ ہونا چاہیے، ایران کے خلاف ان کو لڑنا چاہیے۔ یہ بنیادی طور پر اس نے اپنے اعتماد میں لینے کے لیے کہ دوسرے کل کو ممالک جو ہیں وہ بھی اس میں شامل ہوں گے تو یہ تو بہت بڑا ایک معاہدہ بن جائے گا، تو ہماری تو چھٹی ہو جانی ہے، لہٰذا اس نے کہا ہے کہ ابھی سے ہی ان کو اپنے اعتماد میں لے لیتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، مسئلہ نہیں ہے، پریشانی نہیں ہے، آپ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں، بڑا اچھا معاہدہ آپ نے کر لیا ہے، ہمیں اس سے کوئی پریشانی نہیں ہے۔ یہ بنیادی اس کا مقصد ہے یہ بیان دینے کا، تاکہ کل کو ایران کے ساتھ ان کے جو تعلقات ہیں وہ بڑے اس وقت قریب ہو رہے ہیں، تو وہ مزید زیادہ اگر قریب ہو جاتے ہیں، ایران بھی اس معاہدے کے اندر کہیں شامل نہ ہو جائے، وہ شامل ہو گیا تو ہماری تو پکی چھٹی ہے، کیونکہ سب سے پہلے ٹرمپ سے پہلے ایران نے اس چیز کا خیر مقدم کیا ہے۔ سید عباس عراقچی جو ایران کے وزیر خارجہ ہیں، ایرانی وزارت خارجہ کی جانب سے یہ بیان سامنے آیا ہے کہ یہ ایران کے لیے خطرہ نہیں ہے بیان، یہ معاہدہ، بلکہ یہ ایک اچھا کام ہوا ہے، ہم تو یہ چاہتے تھے کہ یہ ہونا چاہیے۔ تو اب ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ ٹھیک ہے جی یہ ہونا چاہیے تھا، اور ٹرمپ بھی مطلب اس چیز کو خوشامد کر رہا ہے۔ تو ایک طرف ٹرمپ کی کوشش ہے کہ یہ میرے حق میں ہونا چاہیے ہر لحاظ سے کام، کیونکہ معاہدے بھی بڑے امریکہ کے ساتھ عام ہیں۔ ایران کی جو ہے وہ ایک طرف پالیسی ہے کہ یہ ہمارے خلاف استعمال نہیں ہونا چاہیے، تو یہ بات آپ یاد رکھیں، یہ ایران کے خلاف کبھی بھی استعمال نہیں ہوگا، اور امریکی حمایت کرے یا نہ کرے یہ ایک علیحدہ موضوع ہے، لیکن ایران کے خلاف یہ معاہدہ استعمال نہیں ہونے والا، یہ بات تو کنفرم ہے۔ یہ اب ٹرمپ نے بیان جاری کیا ہے۔ دوسری طرف اس پر جو پاکستان کے وزیر اعظم ہیں شہباز شریف صاحب، انہوں نے تو فوری طور پر اس پر رد عمل دیا ہے۔ شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ مکہ مشترکہ دفاعی معاہدے پر دستخط کے حوالے سے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی حمایتی اور مخصلانہ کلمات کو تہ دل سے سراہتا ہوں۔ برادر ملک سعودی عرب اور جمہوریہ ترکی کے ساتھ مل کر پاکستان اپنے ممالک کے ساتھ ساتھ پورے خطے کے دفاع کو یقینی بنانے کے لیے اپنا تعمیری کردار ادا کرتا رہے گا۔ میں ایک بار پھر صدر ٹرمپ کی دلیرانہ اور فیصلہ کن قیادت کی بھی تعریف کرنا چاہوں گا، جس نے جنوبی ایشیا میں جوہری تباہی کو ٹالنے میں مدد کی اور لاکھوں جانیں بچیں۔ کیا بندہ کہے اس بیان کے اوپر؟ وزیر اعظم آف پاکستان شہباز شریف صاحب نے یہ بیان دیا ہے، اور ٹرمپ بہادر کی خوشامد کی تو میں کہتا ہوں کہ انتہائی کر دی ہے۔ آپ اس بیان پر کیا کہتے ہیں؟ شہباز شریف صاحب نے جو دیا ہے اس پر آپ نے مجھے بتانا ہے، میں اب اس پر کوئی کمنٹس نہیں دینے جا رہا، یہ میں آپ کے لیے چھوڑ رہا ہوں۔ اتنی زیادہ تعریف ٹرمپ کی جو کی ہے، لاکھوں لوگوں کی کہتے ہیں زندگیاں بچائی ہیں، ایران کے اندر مناب سکول کے اوپر جو حملہ ہوا ہے 170 بچے شہید ہو گئے ہیں، وہ کس نے کیا ہے؟ وہ امریکہ نے جناب والا کیا ہے۔ بہرحال آپ اس تمام تر صورتحال پر کیا کہتے ہیں مجھے ضرور بتائیں۔ یہ معاہدہ جو ہوا ہے اس کے اندر دوسرے جو ممالک شامل ہوں گے، تو کل تک تو ٹرمپ کا یہ بیان تھا کہ سعودی جو ہے وہ میری آ کر ایکس کو بوسے دے، تو اب جو ہے وہ اس نے کہا میری ایکس کو بوسے دے، تو گالیاں دی ٹرمپ کو، بن سلمان کو، تو آج خوشامد پہ اتر آیا ہے تو اس کو اپنی چھٹی نظر آ رہی ہے، اپنی تباہی نظر آ رہی ہے، اور کوئی وجہ نہیں ہے۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ نہیں۔